जजों ने कह दिया है मियां साहब को, मुक गया तेरा शो नवाज, गो नवाज, गो नवाज। एक सूबे के अंदर आप लोगों को अगर काम करके दिखाते तो लोग आपके मोतरफ होते। मुजाहिर बिलवी आपको खुशामदीद कहता है। बात अगर यहीं तक होती कि जो दलाइल आपने सुने हमारे सदर आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के, लेकिन निचली सतह पर तो हुक्मरान जमात के अरकान जो इस्तेमाल कर रहे हैं और जो एक दूसरे पे जो स्क्रीनों पे जो दंगल सज रहा है, ऐसा लगता है कि इंतखाबी अब से शायद महीनों की बात है बल्कि हफ्तों की बात है। मुझे लाहौर स्टूडियो में ज्वाइन किया है ज़हीम काजी साहब, और बड़े मैंने देखा है कि बहुत कम लोग हैं जो इतने कमिटमेंट के साथ हुक्मरान जमात से वाबस्ता रहते हैं और बड़े फोर फ्रंट पे रहते हैं। इमदाद पतावी साहब भी बड़े सीनियर और सीजन रहनुमा हैं और 3 बार अपने हल्के से कामयाब हो चुके हैं। और फिर मैंने सोचा कि जब इन दो अपने बुलाया है इन मोहतरम मेहमानों को ज़रा अपनी मदद के लिए, ज़रा शहरबानों को जो बड़ी सीनियर जर्नलिस्ट हैं उनको भी बुला लें। ये मैंने आपको इंतखाबी दंगल की बात की है तो ज़रा उसकी एक झलक देखें। कुछ हमारे काजी साहब तो कहूँगे अब शेर साहब जो आगे बढ़ जाते हैं और ज़रा ये देखिए हुक्मरान जमात 2/3 अक्सरियत, उन्हें क्या ज़रूरत है कि इस लहजे में बात करें। देखते हैं ज़रा ये झलक एक। कार इनसे संभाला नहीं चाहता, लोगों को बातें करते हैं। ऑर्डर इन द हाउस, बैठ जाओ। ऑर्डर इन द हाउस, ट्रैक्टर ट्राली में चुप कराओ जरा। अभी बात सुन ले, तुम बोली जा रही है, बोली टैं करती है, अपनी तकरीर सिंध में किया करो, यहाँ पे मुझे ना सुनाओगे। तुम क्या कहते हो? तुम तमीज से बात करो। अगर तुम खातून नाम पे धब्बा हो, तुम खातून ना कहलाया करो। आप क्या कर रहे हो? ये फैसलाबाद नहीं है, तुम्हारा बेडरूम भी नहीं है जहाँ डॉलर मिलेंगे हजारों लाखों। अभी यहाँ शेख साहब लगे हुए थे, मैं गुजरा था तो मैंने कहा ये तो इन्हें चूंकि हड्डी नहीं डाली गई, इन्हें हड्डी डाल देती PMLN तो हमारे साथ थे। मेरा पतावी साहब कहने लगे काजी साहब से मालूम करना चाहिए। काजी साहब कुछ बेखल आबिद या जो और ये अगर इस 1 साल पहले ये ज़बान बयान इस्तेमाल हो रहा है तो आगे चलकर क्या होगा काजी साहब? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुजाहिद साहब बहुत मेहरबानी, बहुत शुक्रिया। मैं ये समझता हूँ कि यकीनन चीज़ों को हीटअप किया गया और इसमें मैं तो अपनी तरफ की बात करूँगा। मुर्ज़े इल्ज़ाम की जहाँ तक बात है वो तो आप लोग बेहतर हैं, जवाब दर जवाब है या किसी को इनिशिएट करने की बात है या किसी को जो है वो इंटेगनाइज करने की बात है, तो ये सब लोग आवाम देख रही है, वो जानती है क्या बात है। जो आला क़यादत है मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की मैं बात करूँगा, उन्होंने बारहा ये बात कही कि हम तो ना गाली देंगे ना काम करने से रुकेंगे, हम अपना काम करते चले जाएंगे, आप गालियाँ देते रहिए, हम लोगों की खिदमत करेंगे अपनी बसात के मुताबिक और कोशिश करेंगे कि एक नया पाकिस्तान जो कौम उम्मीद लगाए बैठी है, चाहे वो दहशत गर्दी के उस जिन की बात हो जो आज पूरी कौम को अपनी लपेट में लिए हुई थी और अब 3 से 4 बरसों में जो उसमें फ़र्क पड़ा है। लेकिन ये जो मैंने कहा खास तौर पर हमारे आबिद शेर साहब वो करीबी रिश्तेदार भी हैं, मैं ख्याल में कहीं कहीं उन्हें टोका भी जा सकता था, चाहे असम्बली के अंदर भी हो जाता है, तवातुर से उनकी जो आ रही है, इसलिए मुझे ख्याल था मैं और सारे भी शॉट दिखाता था मैं। और ये नहीं कादरी आपकी आवाज़ थोड़ी सी क्लियर नहीं है सर, लेकिन मैं समझ गया हूँ आप क्या क्या फरमा रहे हैं जी। देखिए अर्ज़ ये है कि जब आप किसी को गाली देंगे ना तो गाली का जवाब तो आएगा, ये तो बड़ी कैटेगोरिकल बात है, चाहे मैं दूं किसी को या कोई और दे। तो बात ये होती है कि हमें सबसे पहले जो है वो निज़ाम की दुरुस्ती की बात करनी चाहिए। तनकीद हर एक का हक है, तनकीद पीपल्स पार्टी का भी हक है, PTI का भी हक है और उसका जवाब देना मेरा फ़र्ज़ है। हाँ। क्योंकि बहरहाल एज गवर्नमेंट मैं ही आंसरेबल हूँ, लेकिन जब उसमें गाली गलौच आ जाएगी तो मैं ये समझता हूँ कि उस तनकीद का असर कम हो जाएगा और मैं उस तनकीद का जवाब देने की बजाय जवाब दर जवाब गाली देकर वक्त जो है वो टपा दूंगा और लोग उस मखमसे में फंस जाएंगे। लेकिन वो पूरा जमात है, पता भी साहब, ये काजी साहब जो वजाहत कर रहे हैं, आप समझते हैं, कहते हैं जी तनकीद का जवाब तो दिया जाएगा, अगर उसका तो जवाब दिया जाएगा। देखें, तनकीद का जवाब यकीनन तनकीद से आना चाहिए। जब से ये पनामा का इशू हुआ है ना, उसके बाद पूरी नवाज शरीफ साहब की एक ब्रिगेड, अब उनके सीनियर सियासतदान ख्वाजा साद रफीक
اور وہ عابد شیر علی، دانیال عزیز، یہ بالکل گالیوں پہ اتر ہیں. جس طرح کی یہ بدتمیزی آپ کی طرف سے اس طرح کی کوئی بات ہماری طرف سے نہیں ہوئی. اگر ہمیں کرنا تھا تو پیپلز پارٹی کو عمران کے دھرنے سے زیادہ کوئی موقع نہیں تھا. میں نے کل بھی کسی چینل پہ کہا کہ ہماری کمٹمنٹ جمہوریت کے ساتھ ہے، ہماری کمٹمنٹ نواز شریف کے ساتھ نہیں ہے. موقع کا فائدہ اگر ہم لینا چاہتے تو وہ سب سے بڑا غنیمت تھا، اور ہم چاہتے تو یہ میرا خیال ہے گھر چلے جاتے. ان کے وزراء سے بڑھ کے ہمارے اپوزیشن آف لیڈروں، اعتزاز احسنوں، ہماری پوری پارٹی نے پارلیمنٹ کو سپورٹ کیا. اب جب سے پاناما لیک ہوئی ہے اس کے بعد تو پتہ نہیں ان کے مجھے سمجھ نہیں آتی کہ وہ رشتے کا فائدہ لیتے ہوئے، اور وہ بندہ کرپشن کی باتیں کر رہے ہیں جس کا باپ سزا کھا چکا ہے. وہ لوگ کرپشن کی باتیں کر رہے ہیں جو 164 اسحاق ڈار کا موجود ہے کہ میں کس کے لیے منی لانڈرنگ کرتا تھا. یہ سب چیزیں ریکارڈ کا حصہ ہیں. دیکھیں یہ ریکارڈ میں چیزیں موجود ہیں. وہ بندے اس طرح کی پتہ نہیں کیا بولتے ہیں، کس طرح بولتے ہیں، سمجھ میں نہیں آتا. تو بھائی پہلے اپنے گریبان میں دیکھ لو. پہلے جو آپ نے لوگوں کے پلاٹ کھائے تھے فیصل آباد میں جس میں نیب نے آپ کو سزا دی تھی، تو آپ اور پھر ان پہ ایفیڈیوٹ جنرل اسد دورانی ISI کا چیف تھا جس نے دیا تھا. اصغر خان کیس ابھی تک موجود ہے. اس طرح نہیں ہے کہ وہ چیزیں موجود نہیں ہیں. اور یہ اس طرح پتہ نہیں باتوں کو گھما پھرا کے جس طرح کی زبان عابد شیر علی بول رہا ہے، میرا خیال ہے کہ شرم کی بات ہے. نواز شریف کا بھانجا ہے، اور وہ اس طرح کی، آج بھی میں ان کی پریس کانفرنس سن رہا تھا، جس طرح کی وہ لینگویج بول رہا تھا کہ یہ خدا کا خوف کرو. یہ پاناما لیک کوئی پیپلز پارٹی نے لیک نہیں کی تھی. یہ پاناما لیک یہ انٹرنیشنل، اس میں کئی پرائم منسٹر جا چکے ہیں، اس میں کئی پریزیڈنٹ جا چکے ہیں، اور پھر اتنی ڈٹائی سے بات کر رہے کہ ہمیں سمجھ میں نہیں آتا. کا خوف کرو. آپ پہ جو الزام لگے ہیں وہ آپ یہاں تک آپ نے کہا شہر میں ایک بار اس کا ضرور زعیم قاضی کو جواب دینا ہے. وہ کہہ رہے ہیں پاناما لیک کے بعد شروع ہوا ہے جو آپ میں اشتعال آیا، اور خاص طور پر جو قریبی لوگوں کا. زعیم قادری نہیں، میرا خیال میں پاناما لیکس پہ واقعتاً یہ درست کہہ رہے ہیں، انہوں نے نہیں دیا، لیکن اس میں وزیر اعظم کا تو کوئی نام نہیں تھا نا. تو اس میں اگر زرداری صاحب جو کہ میرے خیال میں شہنشاہ ہیں اس ملک میں کرپشن کے کانسیپٹ کے، اور یہ پوری دنیا جانتی ہے، وہ اگر نواز شریف صاحب کو چور پہلے آپ اپنا گالی پہ ثابت کریں جو آپ پہ مہران اسکینڈل آپ پہ ہے. نہیں بولا بھائی، ہیلو نہیں تمہاری بات میں نہیں بولا ہوں. جو آپ بات کریں اس کا جواب آئے گا. جس طرح آپ جس لہجے میں بول رہے ہیں تو یقیناً وہ جواب آئے گا. میں نے آج ان کی گفتگو سنی ہے اسمبلی میں، میں نے اس شخص کی گفتگو سنی ہے اسمبلی میں. انہوں نے جو آج گفتگو کی ہے وہ تمام چینلز پہ چل رہی ہے. اگر آپ وہ بھی چلا دیتے تو پتہ لگ جاتا کہ کیا ان کا ایٹیٹیوڈ ہے. سندھ میں کرپشن کے ریکارڈ ٹوٹے ہیں 60 ایئرز میں. 30 سال کی حکومت میں کراچی کو کچرا کنڈی بنا دیا گیا ہے. 9 ارب روپیہ کھا جاتے ہیں اپنے شہر سے اور لوگوں کو چور کہتے ہیں. اور آج پیپلز پارٹی اگر کسی کو چور کہہ رہی ہے بریلوی صاحب تو یہ تو مذاق خیز گفتگو ہے نا. بھائی آپ اپنا تو گن صاف کر لیں اور آپ لوگوں پر حملے کر رہے ہیں. وہ کسی نے بڑی اچھی بات کی، خرگوش کہنے لگا کہ اپنی ماں کو کہ میں نے گوشت کھانا ہے جی، تو اس کی ماں نے کہا کہ بھائی لوگ تو تمہارا گوشت کھانے کو پھر رہے ہیں، تم لوگوں کا گوشت مانگ رہے ہو. تو اس طرح نہیں کرنا چاہیے، ہمیں کم از کم پیرائے میں رہنا چاہیے. اور زرداری صاحب سے تو بالکل بھی امید نہیں تھی کہ وہ اس طرح کی گفتگو کریں گے. جب انہوں نے کر دی تو پھر جواب تو آئے گا، اور اس سے زیادہ سخت آئے گا، کیونکہ آپ تو موجد ہیں. آج جو گفتگو پتافی صاحب نے کی ہے ذرا وہ بھی چلوا دیں بریلوی صاحب. دیکھیے میں نے آج جو اسمبلی میں کہا ہے کہ جس طرح اندھا ریوڑیاں بانٹتا ہے نواز شریف صاحب اس طرح سندھ میں 4 سال ان کو یاد نہیں آئی. 4 سال کے بعد یہ سندھ میں آ کے یہ اعلان کرتا پھرا ہے جس کا مجھے سمجھ میں نہیں آتی کہ یہ بات 4 سال پہلے سندھ میں آتے، اور یہ سندھ کا اگر ان کو درد تھا تو 4 سال پہلے آتے. اسی زمان میں کہا تھا آپ نے، وہ تو کہہ رہے ہیں میں بالکل وہ جو بات میں کی ہے وہ میں بتاتا ہوں. یہ بات ریکارڈ کا حصہ ہے، میں نے وہ دہرانا نہیں دعوے میں کی ہے. یہ بتا نہیں، یہ جس طرح کہہ رہے ہیں نا، میں بریلوی صاحب آپ کو پیچھے لے کے جاتا ہوں. 85 میں عرض کروں اگر آپ نے یہ والی بات کی اس ملک میں 85 سے ان کی بات سنائیں سے کرپشن شروع ہوئی جب سے میاں نواز شریف چیف منسٹر بنے، اور اس نے بھٹو صاحب پہ جھوٹا قتل کا مقدمہ تو بنا لیا گیا. بھٹو صاحب پہ کوئی کرپشن کا کیس نہیں تھا.
یہ ہم ان کے خلاف کتنے کیسز لے کے سپریم کورٹ میں گئے, کیا ایک بھی کیس ہمارے خلاف سپریم کورٹ میں لے کے گئے؟ سمجھ نہیں آتی کہ کس ان طرح سے بات پوچھ لیں. کرتے ہیں کہ ایک میگا کرپشن کا اسٹینڈرڈ بتا دیں ہمارا. اچھا ایک منٹ میں تھوڑا سا شہربانو پوچھ لوں, کیونکہ آپ تو ذرا لاہور میں زیادہ رہی ہیں, پنجاب میں رہی ہیں, اب یہ بڑا مشکل ہو رہا ہے, پتافی صاحب کی بات بھی اور ہمارے قاضی صاحب بھی. آپ کیا کہتی ہیں, کوئی طرح سا بلکہ سوال بھی کر سکتی ہیں قاضی صاحب سے کہ آپ کے خیال میں ان کی قیادت کو, لوگ کہتے ہیں نہیں وہ حکومت میں ہے, 2/3 اکثریت ہے, حکومت والوں کو ذرا تحمل سے کام لینا چاہیے, بردباری سے کام لینا چاہیے, اور پھر اگر وہ کہتے ہیں نہیں جناب اگر ہمارے پاس اس زبان میں بات کی جائے گی تو ایسا جواب دیا جائے گا. کیوں شہربانو, آپ کیا کہتی ہیں؟ جی بریلوی صاحب, ایک تو مجھے بالکل گفتگو کا جو طریقہ کار اور جس طریقے سے گفتگو ہو رہی ہے, آپ حقیقت to tell you the truth, I am not able to understand or comprehend it at all. مجھے نہیں سمجھ آ رہی ہے, تو چیخ و پکار اس کو ہم کہیں گے, اس کو ہم گفتگو تو نہیں کہیں گے, لیکن اس چیخ و پکار میں جو مجھے چیز سمجھ آئی ہے وہ یہ ہے کہ obviously پی ایم ایل این جو ہیں اور پیپلز پارٹی ہیں, پی ٹی آئی ہیں, ظاہری طور پر یہ اپوزنگ پارٹیز ہیں, پولیٹیکل پارٹیز ہیں. انفارچونیٹلی آئی وڈ سے, انفارچونیٹلی میں اس لیے کہہ رہی ہوں کیونکہ ہمارے اندر جو وہ کلچر آف سویلٹی ہے وہ ابھی ذرا پایا نہیں جاتا. آپ کا خیال میں کچھ لاہور میں زیادہ ہے یا کراچی میں زیادہ ہے؟ کچھ تھوڑا ہوتا ہے نا, ذرا جوش و خروش زیادہ ہوتا ہے نا ہمارے یہاں, کہتے ہیں جی شیر دہاڑتا ہے, میاں صاحب کو شیر بھی کہا جاتا ہے, یہ ادھر کچھ یہ والا معاملہ بھی ہے. شہر صاحب کوئی طرف پوچھو نہیں, دیکھیے دھاڑنے میں, ہاں جی دھاڑ, سوری میرے سے بات گفتگو کر رہے ہیں آپ بریلوی صاحب, میں جواب دوں؟ ہاں میں نے کہا کوئی شیر اس طرح پنجاب میں ہوتا ہے, ذرا لہجہ تھوڑا سا مولا جٹ وغیرہ ہوتے ہیں وہاں پہ. دیکھیں I think they are all above 16 if I am not wrong. All our MNAs, MPAs, they are above 16 and I think they should behave like adults. Unfortunately ہمارے اندر وہ اس قسم کی ٹالرنس لیول بھی نہیں ہے, اور نہ ہی کوئی ہم پروٹوکول, نیشنل اسمبلی in any part of the world, any political institution, parliament has its protocol, ہم لوگ وہ نہیں فالو کرتے, چلیں نہیں کرتے. چلیں شہربانو یہاں تک آئی, مجھے بریک کی طرف بھی جانا ہے. قاضی صاحب جہاں تک پتافی صاحب نے جو بات کہی, انہوں نے کہا جناب بھٹو صاحب پہ, بہرحال یہ بات تو درست ہے کہ ان کے مخالفین بھی کہتے ہیں اس طرح کا کوئی الزام نہیں لگا, اور وہ جو الیکشن ہوئے تھے 85 کے, اور جب ایک غیر جماعتی جو سسٹم شروع ہوا اس کے بعد سے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ نیا سیاست رخ پکڑا سعیم قادری. نہیں, میرے خیال میں یہ ذرا تھوڑا سا زیادہ کہہ گئے. جہاں تک بھٹو صاحب کا تعلق ہے تو 70 کے دور میں جو سب سے بڑی جس کو کہتے ہیں کہ مس ہینڈلنگ ہوئی پولیٹیکل ایٹیٹیوڈز کی, اس کی کوئی مثال نہیں ملتی. آپ دیکھیں مخالفین کو قتل کروانے تک بات گئی. کیا وہ سیاست تھی؟ کیا وہ شرافت کی سیاست تھی؟ کس نے قتل کروایا؟ کیا ہوا؟ کس طرح اپنے مخالفین کو راتوں رات غائب کروا دیا جاتا تھا؟ ایف ایس ایف کیا کر رہی تھی؟ اس کو بنانے کی کیا وجہ تھی؟ ہمارے والد اور میرے بزرگ اس کی جو ہے وہ بالکل زیر عتاب رہے, صرف اس وجہ سے کہ وہ بھٹو صاحب کے سیاسی مخالفین تھے. کس نے قتل کیا اپنا خواجہ سعد رفیق کے والد کو, اور کون کون قتل ہوا؟ تو یہ تمام باتیں اسی دور میں مقدمہ بنایا گیا, سیاست کھیلتے تھے. نہیں کرپشن کے حوالے سے بات ہو رہی تھی, کرپشن کی بات ہو رہی تھی, وہ تو پولیٹیکل بات ہو رہی تھی. جماعت اسلامی کے وہ تو یہ پولیٹیکل تھی نا, کیا تھا؟ اپنے مخالفین کو اگر آپ دبانے کے لیے قادری صاحب باتوں کو اس طرح نہیں ہوا, میرا خیال ہے یہ تو یہ دن دہاڑے ماڈل ٹاؤن کے 14 قتل کس کی گود میں ہے؟ دن دہاڑے 14 لوگ مارے گئے ماڈل ٹاؤن میں. بالکل کیوں مارے گئے؟ ان کا جواب ہے ان کے پاس. یہ تو سنی سنا ان باتوں پہ بات کریں گے نا مفروضوں پہ. الحمدللہ سپریم کورٹ سیاست میں 85 سے اور 88 میں یہ ریکارڈ پہ بات ہے کہ یہ جو بینظیر صاحبہ پہ نو کانفیڈنس لائے تھے تو اسامہ لادن سے, یہ ریکارڈ کی بات ہے کہ ان سے پیسے لیے گئے. تو پورے کرپشن کا جو بھی کنگ ہے وہ نواز شریف ہے, جس نے اس پورے معاملے کو خراب کیا. اس سے پہلے پاکستان کی سیاست میں کرپشن نام کی کوئی چیز نہیں تھی. یہ اپنی باتوں کو چھپانے کے لیے دوسروں پہ الزام لگا دیتے ہیں. ان کے پاس الزام کی سیاست کے سوائے یہ کیا بات کریں؟ یہ جو بندے یہ کہتے ہوئے
इलेक्शन में गए 2013 की में कि अगर 3 महीने में जबरवेली साहब जवाब दे देना इनका, अगर 6 महीने में मॉडल टाउन मुझे ब्रेक की तरफ जाना पड़ा, लेकिन मैं काजी तक जवाब दूंगा, फिर ब्रेक की तरफ जाऊंगा। झूठ बोला और झूठ पे वो लोगों से फिर वो आरओ इलेक्शन भी थे, झूठ बोल के इन्होंने वोट दिया। ब्रेक कहा जा रहा है, ये कहा जाएगा नहीं कराची में बैठकर इनकी तो सुन रहे हैं। काजी साहब एक मिनट में कोई कह दे, फिर मैं ब्रेक की तरफ चला जाऊं। काजी साहब फिर मैं आता हूं शर्मा जी। काजी साहब एक मेरा सिर्फ एक जुमला है कि अगर पीपल्स पार्टी उस जेआईटी की जिसमें मुर्तजा भुट्टो समेत 19 लोग कत्ल कर दिए गए थे अपने ही घर के बाहर, उसकी कोई रिपोर्ट या उसके बारे में कुछ बता दें तो मेरी मॉडल टाउन की तशफ़ी हो जाएगी। मॉडल टाउन का केस सुप्रीम कोर्ट तक पहुंच चुका है भाई, और वहीं पर डिसाइड होगा, जो फैसला होगा वो इम्प्लीकेट हो जाएगा इन लेटर एंड स्पिरिट। और मैं एज स्पोक्सपर्सन फॉर द पीपल पीएमएलएन मैं आपसे ये अर्ज करता हूं कि हम उसको इन लेटर एंड स्पिरिट इंप्लीमेंट करेंगे। क्या मैनेज करते हैं? मुर्तजा भुट्टो को मैंने कत्ल किया था यार, बेनजीर साहिबा की असेंबली तो नहीं, मैंने मेरी हुकूमत थी, सिंध में आपकी हुकूमत थी, मरकज में आपकी हुकूमत थी, 19 लोगों को मार दिया गया था अपने घर के बाहर। माशाल्लाह क्या हुआ उसका? वो शेख रशीद कहते हैं जेब हाथ मेरे सवाल का जवाब दे देना, लेकिन मैं मेरे सवाल का जवाब दे देना। मुर्तजा भुट्टो साहब को 19 लोगों के साथ कत्ल, मुर्तजा भुट्टो साहब को 19 लोगों के साथ कत्ल कर दिया गया था। तो मॉडल टाउन तो सुप्रीम कोर्ट में मौजूद है, वो तो जेआईटी आगे नहीं गई। ओके, हाँ बिल्कुल, आप सुप्रीम कोर्ट हमारे खिलाफ फैसला करेगा, हम हाजिर हैं, वो केस सुप्रीम कोर्ट में मौजूद है। इनका केस तो जेआईटी से आगे नहीं गया। कौन जिम्मेदार है मुर्तजा भुट्टो और 19 लोगों के कत्ल का? वो कौन, किसकी हुकूमत थी सिंध के सूबे में और मरकज में? चलिए पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी। बात जवाब लेते हैं एक ब्रेक के बाद। और पतावी साहब मौजूद है, मेरे ख्याल मेरी तो जरूरत ही नहीं है, आइंदा मेरे ख्याल आप ही लोग प्रोग्राम आगे चलाइए, हमारे साथ रहिएगा। मिलते हैं एक ब्रेक के बाद। सस्ते तार का इंतखाब, तजुर्बा भी, सोच विचार भी, जहां लाजिम हो वहां तकरार भी। अहम कौमी मसाइल पर होती है बहस डीएनए में। पेश होती हैं बड़ी खबरें और उनके अंदर की खबर। होती है गहरी सोच विचार, होता है फिर गहरा तज्जिया। यूं बनता है एक प्रोग्राम, डिबेट न्यूज एनालिसिस डीएनए। हम अवाम हैं या रियाया, हमारे हुकूक की पामाली आखिर कब तक? अरबपति हुक्मरान और फाका का शवाब, क्या गुर्बत नाकाबिले हल मसला है? सियासत बैंक अकाउंट्स की गुलाम क्यों? अवामी सियासत के जमाने क्या हुए? सियासत बराए अवाम या बराए दौलत? हमारी जिंदगी से जुड़े सवालों के जवाब देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम में। देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम जुमे से इतवार शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। आवाजों के शोर में मकासद गुम हो जाते हैं। तकरार की तलखी में बात बनती नहीं, बिगड़ती है। लेकिन हम तलखी से नहीं, मुकालमे से बात बढ़ाएंगे। हम हर अहम खबर की तह तक पहुंचेंगे, लेकिन सबूत की रोशनी। हम हर बात करेंगे, लेकिन हकायक के साथ और दलाइल के साथ। नसीम ज़हरा @8 में देखिए प्रोग्राम नसीम ज़हरा @8 जुमे से इतवार रात 8:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। लिखते रहे जुनून की हिकायात खूं चुका, कलम और स्क्रीन तक का तवील तजुर्बा किया। एक भरपूर
सहाफती तारीख के साथ प्रोग्राम मुजाहिद लाइव। देखिए प्रोग्राम मुजाहिद लाइव पीर से जुमेरात शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। पैनामा लीक्स में अभी तक $55 बिलियन पाकिस्तानियों का आइडेंटिफाई हुआ है। हमारे मुल्क की औरतें जो हैं वो टॉर्च लाइटों में अपने बच्चे जनने पे मजबूर हो गई। क्या अभी ये गारंटी है कि आगे ऐसा वहीं पे नहीं होगा या कहीं और पे नहीं होगा? सच्ची बात है कि मेरे पास बाप की किसी बात का जवाब नहीं। जहांगीर तरीन की सियासत खतरे में पड़ गई थी जब उनको ये बताया गया कि उन्होंने कर्जे माफ करवाएंगे। हमारे यहाँ का अदालती निज़ाम अगर सौलत मिर्जा को फांसी देता है, उस आदमी को क्यों छोड़ देता है जो सौलत मिर्जा बनाने वाला? क्या कोई भी करप्ट सियासतदान जो है उसकी चोरी जो है उसको पकड़ने से जमहूरियत खतरे में पड़ती है, इंसाफ खतरे में पड़ता है। एक बार आपके सामने फिर हाजिर है मोहतरम इमदाद प्रतापी साहब, सिंध असम्बली का आमदेगा जोश खरोश के बड़े अब तो सीनियर रहनुमाओं से। उधर सईम कादरी साहब भी माशाल्लाह यंग डायनामिक मुस्लिम लीग के रहनुमा शहरबानों में ज्वाइन करने की थोड़ी सी टेक्निकल प्रॉब्लम नहीं आई है। पता नहीं अब देखिए वो जवाब अपनी जगह, लेकिन चले मैं क्यों इस अब मैं पढ़ूँ। कदाफी काजी साहब ने कई बड़ी बुनियादी बातें उठाई हैं, क्या कहते हैं? देखिए, मैं इस बात का जवाब दे देता हूँ। हामिद मीर साहब ने अपने किताब में भी लिखा है और अपने प्रोग्राम में भी बताया है कि नवाज शरीफ और चौधरी निसार ने मुझे मुर्तज़ा भुट्टो के कत्ल के 4 दिन पहले बुलाया और मुझे ये बताया कि पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट 4 महीनों में ख़त्म हो जाएगी और उसके 4 दिनों के बाद मुर्तज़ा भुट्टो शहीद हो जाते हैं। तो इनमें मैं आपको क्लियर करूं कि ये कॉन्स्पिरेसी थी फारूक लेगारी बिटवीन नवाज शरीफ। इनने ये मैच फिक्स किया था और इन्होंने पूरी ये साजिश की थी और मुर्तज़ा को मारा, शहीद किया गया और उसके बाद शहीद बीबी की हुकूमत ख़त्म कर दी गई। तो ये ताने बाने इनसे मिलते हैं। इनको कोई इल्हाम हुआ था कि हामिद मीर को बुला के कहें कि 4 महीने में पीपल्स पार्टी की हुकूमत ख़त्म हो जाएगी? ये मैं आपको अर्ज करूँ ना, इनकी पूरी हिस्ट्री, पूरी सियासत मोहतरम नवाज शरीफ की, इनकी कंपनी की साजिशों पे पूरे इन्होंने अपने लीडर मोहम्मद खान जूनियर के खिलाफ साजिश की, जो भी रिकॉर्ड का हिस्सा है। इन्होंने अपने लोगों के, और जब ये मुल्क से भागे तो खुद चले गए, बाकी बेचारे सीनियर जितने लीडर थे वो यहाँ जेलों में सड़ते रहे। तो इनकी हिस्ट्री जो है ना वो बड़ी मैच फिक्स करके खेलते हैं। ये इनकी को ये अवार्ड देना चाहिए इस बात पे कि ये अपने लोगों को कैसे। आप देखें डॉन लीग में इन्होंने क्या किया। डॉन लीग में ये रिपोर्ट शाया क्यों नहीं करते? सवाल हमारा सबसे बड़ा सवाल ये है। और उन्होंने हमेशा अपने इदारों को मलाइन किया, अपने इदारों के साथ ज्यादती की। देखें, एक फौज एक इंस्टीट्यूशन है, उसकी खबर लीक कहाँ से होती है? वजीर आज़म हाउस से। और मीडिया सेल कौन चलाती है? मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा, जो बड़ा कहती है कि पूरी मीडिया मैनेज मैं करती हूँ। तो कौन गिल्टी हुआ? ये इस तरह की बातें ना करें, मेहरबानी करें। ये जो चीजें हैं ये इनको क्योंकि फिर ये मुल्क छोड़ के भागने के भी माहिर हैं। नहीं, काजी साहब की पूरी बात सुननी पड़ेगी मुझे। जी काजी साहब, सॉरी। देखें, मुल्क छोड़ने की इन्होंने बात की तो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की तो मैं बात नहीं करूंगा। तकरीबन 3 बार आसिफ जरदारी साहब भाग चुके और आज पहली दफा मैंने, और बरेलवी साहब आप भी माशाल्लाह 40 बरस से पॉलिटिक्स को कवर कर रहे हैं, पहली दफ़ा ये बात सुनी है कि मोहतरम किबला जो थे मुर्तज़ा भुट्टो साहब, उनकी कत्ल में भी हम मुलव्वस हैं। ये खुदारा ये आज पहली आप हामिद मीर का प्रोग्राम देख लें। हामिद मीर का प्रोग्राम में हामिद मीर ने जो डिस्कस किया वो मैं काइंडली ये कहाँ आपको इल्हाम हुआ नवाज शरीफ और चौधरी निसार को कि 4 महीने में हुकूमत गिर जाएगी? प्रतापी साहब, मैंने आपकी बात चुप करके सुनी ना, तो मेरी बात मैं इस बात का मास्टर हूं कि अगर आप इस तरह करेंगे तो फिर मैं आपको बात नहीं करने दूंगा मेरे भाई। अर्ज ये है कि मेरी बात सुनिए, मैंने आपकी बात सुनी। अर्ज ये है कि पहली बार सुनी और हामिद मीर साहब छोड़कर कोई भी आगे कह दे तो फिर आपने मियां नवाज शरीफ को और चौधरी निसार को क्यों छोड़े रखा? 5 बरस आपकी हुकूमत थी। आपने कहा कि आप बेनजीर के कातिलों को गिरफ्तार करेंगे, क्यों नहीं गिरफ्तार किया आपने उन 5 बरस में? क्या हुआ उस केस के बारे में आप नहीं बता सकते लोगों को? उंगलियां आसिफ जरदारी साहब की तरफ उठ रही हैं। तो अगर आप ये बात करेंगे तो इसका यही जवाब आएगा मेरे भाई। और असूल भी यही है
یا تو آپ دودھ کے دھلے ہو. اب اگر آپ کرپشن کی بات کرتے ہیں اور چور کہہ دیتے ہیں, اتنے ایک شریف النفس آدمی کو جو آج بھی کسی کو گالی نہیں دے رہا, میں دے رہا ہوں گا, آپ بھی چیر علی دے رہے ہوں گے, اس لیول پہ رکھیں نا. اگر آصف علی زرداری صاحب کہیں گے تو پھر لوگ ہنسیں گے, لوگ ٹھٹھا اڑائیں گے کہ وہ شخص جو کرپشن کا موجد ہے اس ملک میں اور جس پر الزامات ثابت ہو گئے سر محل کے کیس میں اور دیگر کیسز میں, ریکارڈ کیس میں اور دیگر کیسوں میں, تو وہ کس طرح کہہ سکتے ہیں لوگوں کو کرپٹ اور ڈس آنیسٹ. تو ہمیں اگر اس شائستگی کو بحال کرنا ہے تو یاد کیجئے بی بی کا وہ چارٹر آف ڈیموکریسی. آپ تو بی بی کو بھی بھلا چکے نا, بی بی کو نلیفائی کر دیا, اس کے افکار کو, اس کے کام کو. بس ایک ہی بات تھی کہ میں کسی طرح حکومت میں آ جاؤں, تو وہ ہو گیا پورا. اب بار بار تو یہ پورا نہیں ہوگا. لوگ پوچھ رہے ہیں کہ 5 برس آپ کی حکومت سندھ میں پہلے تھی, آج بھی ہے, اس وقت آپ کے فیڈرل گورنمنٹ بھی تھی. کون سے ایسی چیزیں تھی جو فیڈرل گورنمنٹ نے دینی تھی سندھ کو جو نہیں دی, اور اگر نہیں دی تو آپ نے کیوں نہیں دی؟ میں جواب دے دوں کہ قادری صاحب, ہاں جی, ماشاءاللہ آپ کی گورنمنٹ رہی, آپ نے آصف صاحب کی طرح تشدد کیا, کتنی آپ کا وہ سیف الرحمان جو آصف زرداری کے پاؤں پہ گر کے معافی مانگی, اور کیا کیا نہیں ہوا یہ ریکارڈ کا حصہ ہے. پھر بھی اس پہ کوئی کیس ثابت نہیں ہوا. آپ کا پرائم منسٹر جی آئی ٹی میں پھنسا ہوا ہے. آپ پہ تو ایک لیگل کرپشن کی بات, آپ کے لیے تو دو جج صاحبہ نے کہہ دیا کہ یہ صادق اور امین نہیں, 3 ججوں نے ان پہ انکار نہیں کیا. 3 ججوں نے کہا کہ اس کی فردر انکوائری کرا دیں. تو کرپشن آپ کی جھولی میں ہے. 25 ارب کا منی ٹریل صرف ایک قطری کے خط کے بنیاد پہ. میرے بھائی, ہم اگر چھوٹا سوری آپ میری قاضی صاحب بات سن لیں, ہم اگر چھوٹا سا بزنس کرتے ہیں اس کا 25 ارب روپے کی بات ہے, پتہ نہیں اس سے کہیں زیادہ کی, جس کا کوئی آپ کے پاس ریکارڈ نہیں, صرف ایک بندے کا خط ہے. اگر یہ بات صحیح ہو گئی تو ایئرپورٹوں میں لائنیں لگ جائیں گی, ہر بندہ جائے گا کسی خطری سے, کسی قطری سے, کسی سعودی سے, کسی دبئی کے شیخ سے خط لے کے آ جائے گا. پھر آپ ایف بی آر بند کر دیں, پھر آپ یہ ادارے بند کر دیں. پھر ان کی ضرورت کیا ہے کہ ایک بندے کا خط جس کو ویریفائی ججوں نے نہیں کیا. آپ کرپشن پہلے اپنی جی آئی ٹی سے کلیئر ہو جائے. آپ پہ لیگل کرپشن, آپ پہ سپریم کورٹ پہ کیس چل رہا ہے. جب وزیر اعظم صاحب کے بچے کہتے ہیں دادا کے پیسے تھے, دادا کب بیچارہ دنیا میں نہیں رہا میاں بڑے صاحب, اور نواز شریف کہتے ہیں مجھے پتا نہیں. آپ کا پرائم منسٹر صاحب پارلیمنٹ میں اٹھ کے اسٹیٹمنٹ, وہاں کوئی قطری خط کی بات نہیں ہوئی, اور آپ کا وکیل جا کے سپریم کورٹ میں کہتا ہے کہ بھائی وہاں تو سیاسی پولیٹیکل اسٹیٹمنٹ تھی. وائی کہ ایک پرائم منسٹر جو پارلیمنٹ میں اسٹیٹمنٹ دے اور اس کا وکیل جا کے کورٹ میں اس کو جھوٹا قرار دے دے, تو میرا خیال کہ اس سے بڑا پاکستان کی جمہوریت کے لیے کوئی شرم کا دن نہیں ہے. سب سے بڑی بات دیکھا, آپ مجھے جواب دے دیں کہ پرائم منسٹر کی اسٹیٹمنٹ اور اس کا وکیل جا کے کہہ دے کہ یہ پولیٹیکل اسٹیٹمنٹ تھی, اور پھر جو ڈان لیگ کے ساتھ آپ نے کیا ہے تو آپ ڈان لیگ کو کیوں نہیں شائع کر دیتے کہ کیا سفارشات آئی ہیں. یہ یہاں ایک ٹویٹ پہ وہاں آئی ایس پی آر ریجیکٹ کر دیتی, آپ کیوں نہیں, یہ عوامی ڈاکیومنٹس ہیں, آپ عوام کے سامنے رکھتے ہیں. جانا پڑا تھا قاضی صاحب کی, اس بات کا ضرور جواب دے دیں. جی قاضی صاحب سوری. دیکھیں انہوں نے جو باتیں کی ہیں سب جواب دیے جا چکے ہیں. جی آئی ٹی اگر ہمیں مورزی الزام ٹھہرائے گی تو ہم حاضر ہیں. ہم نے تو پہلے لکھ دیا تھا کیس سے کہ جی آئی ٹی بنا دیجئے. اگر عمران خان صاحب نہیں مانے تو اس میں ہمارا قصور تو نہیں ہے. اور پھر وہی ہوا, انہوں نے 2 ججز کی بات کی, وہ کنٹیمپٹ آف کورٹ ہے. بہرحال ان کو سپریم کورٹ جانے, اور یہ جانے کہ انہوں نے پھر 2 ججوں کے فیصلے کا ذکر کر دیا جو خان صاحب نے کیا تھا, اور یقیناً یہ کنٹیمپٹ آف کورٹ ہے. عرض یہ ہے کہ یہ وزیر ہیں, ان کو وزارت کے پوڈیم پہ رہنا چاہیے. ان کو کوئی ایسی بات کرنی چاہیے جو ٹھوس ہو. ہم نے اپنی منی ٹریل دے دی, اگر جے آئی ٹی اس منی ٹریل کو نہیں تسلیم کرے گی میرے بھائی, تو ہم نہیں اس کو زبردستی تسلیم کروا سکتے. ہم نے جے آئی ٹی نہیں بنائی, سپریم کورٹ نے بنائی ہے, اور انہوں نے مانیٹر کرنی ہے. اگر اس میں سے ہم سرخرو ہو کے نکلیں گے تو ہم اللہ کا شکر ادا کریں gے. اگر وہ ہمارے خلاف فیصلہ کرے گی تو حاضر ہے. یہ تو روشن کی طرح صرف ایک بندے کا 4 لائنوں کا خط لے کے آ گئے. بہرحال انہوں نے ایکسپٹ تو کیا نا کہ جی آئی ٹی جی آئی ٹی کے سامنے پیش کیسے ہوں گے. ہم دیکھیں یہ کورٹ کا فیصلہ, ایک سٹنگ پرائم منسٹر اور ایک 19 گریڈ کا آفیسر
तो आप सुप्रीम कोर्ट ने करा ना ये मुताफी साहब मेरे एक सवाल का जवाब दे दें बातों को तो एक सवाल का जवाब सुप्रीम कोर्ट का जब फैसला आ जाता है तो वो अवामी डॉक्यूमेंट्स हो जाता है जिस पे अवाम बहस कर सकती है फैसले के बाद उस पे अवाम की राय आती है फैसला ये नहीं है ना 2 जज का फैसला नहीं है 12 लोग ये कह चुके हैं कि एक सिटिंग प्राइम मिनिस्टर ये अपने ओहदे से अलग हो जाए किसी और के बंदे को लेके चाहिए क्योंकि ये कोई अनहोनी बात तो है नहीं 2 महीनों के बाद क्लियर करके नवाज शरीफ आ जाए अगर वो क्लियर हो जाते हैं बात सुनो फिर मुझे आ जाएंगे इंशाल्लाह अल्लाह के फजल से आएंगे आप मुझे सिर्फ ये बता दीजिए मुताफी साहब के कानून में कहीं लिखा हुआ है कि एक आदमी दूसरे आदमी को पैसे नहीं दे सकता क्या बोला आपने एक आदमी दूसरे आदमी को पैसे नहीं देता कहीं कानून में लिखा है अगर दिया है तो क्या है क्या पैसे मकसद कतरी वाले का इशारा भाई कतरी पे कोई बैंक का रिकॉर्ड कोई मियां मोहम्मद शरीफ की वहां बैंक अकाउंट नहीं बैंक में अच्छा अगला सवाल आ जाए बैंक पे सुन ले बैंक पे सुन ले अगर मुझे बजाय बरेलवी साहब किसी काजी के सामने दे देते हजरत उमर की मिसाल पीपल्स पार्टी के मुझे अच्छी नहीं लगती मैं एक मिसाल दे देता हूं हजरत उमर किसी काजी के सामने पेश हुए हजरत उमर कोई नहीं है उठ के खड़ा हो गया तो हजरत उमर ने कहा कि ये नहीं हो सकता कोई नहीं है खुदा ये जुल्म ना करो यार फैसले के लिए आया था तो ये चीजें एक वजीर आजम को जेब नहीं देती कि 19 ग्रेड का ऑफिसर उससे इन्वेस्टिगेशन देखिए सुप्रीम कोर्ट देखिए कहाँ लिखा हुआ है दुनिया में साहब कुछ अखलाकियात भी होती हैं कुछ रिवायतें भी होती हैं इसके नाम आने से ब्रेक कर जाने जी काजी साहब मेरे ये सवाल मुझे सिर्फ ये बता दीजिए कि कहाँ कानून में लिखा हुआ है कि अगर एक आदमी दूसरे आदमी को पैसे दे तो लाजमन वो बैंक के जरिए दे क्या मैं आपको कैश नहीं दे सकता आप मुझे कैश की ममानियत है अच्छा माशाल्लाह मैं आप जैसे पॉलिटिकल सीनियर बंदे से ये तवक्का नहीं कर रहा था कि पूरी नून लीग जो एक बंदे को बचाने के लिए एक इतनी बड़ी ट्रांजैक्शन अब हमें ये बता दें कि वो पैसे शिफ्ट पाकिस्तान से वो पैसे लेके की बात है वो तो अकाउंट हमें दे दे 72 में आप पैदा भी नहीं हुए थे मुताफी साहब बिल्कुल हम वही तो रोना रोए कि हम पैदा भी नहीं हुए थे ऊँटों पे आप पैसे लेके कतर पहुंच गए यार हम जब यही होता था ना यार ऊँटों पे पैसे मियां साहब लेके पहुंच गए यहाँ तक मैं भी 2-3 साल का था वैसे उस वक्त तो आप जितने सालों में थे इतने पैसे ट्रांसफर हुए और उनका कोई रिकॉर्ड नहीं तो नहीं होता था बैंक ट्रांजैक्शन उस वक्त यार चलो उसका तो काजी साहब आप छोड़ दें चलो हमें डॉन लीग की रिपोर्ट क्यों नहीं शाया करते क्यों छोड़ दें यार आप तो वही हमारी मनी ट्रेल है तुम्हारी मनी ट्रेल को रिजेक्ट कर रहे हैं वो आप हम साबित करेंगे कि हमारी मनी ट्रेल दुरुस्त है आप डॉन लीग का जो रिपोर्ट आ गई आप शाया क्यों नहीं कर रहे किसको बचाने के चक्कर में अगर हम डॉन लीग की रिपोर्ट अगर हम नहीं करेंगे देखिए एबटाबाद पे हमारे प्राइम मिनिस्टर ने एक लाइन दी थी उसने ये स्टेटमेंट आज भी रिकॉर्ड में मौजूद है वो भी आज ये फीडल में गवर्नमेंट में बैठे बिल्कुल शाया करेंगे डॉन लीग अगर हम शाया नहीं करेंगे ये बात तो है ना फिर आप नहीं शाया कर देते मतलब ये वाली बात तो है आप एबटाबाद की कमीशन की रिपोर्ट शाया कर दें काजी साहब लेकिन इस पर बता दें के बारे में दोनों तरफ से हमारे साथ रहिएगा मिलते हैं एक ब्रेक तजुर्बा भी सोच विचार भी जहां लाजिम हो वहां तकरार भी अहम कौमी मसाइल पर होती है बहस डीएनए में पेश होती हैं बड़ी खबरें और उनके अंदर की खबर होती है गहरी सोच विचार होता है फिर गहरा तज्जिया यूं बनता है एक प्रोग्राम डिबेट न्यूज एनालिसिस डीएनए हम अवाम हैं या रियाया हमारे हुकूक की पामाली आखिर कब तक अरबपति हुक्मरान और फाका का शवाब क्या गुर्बत नाकाबिले हल मसला है सियासत बैंक अकाउंट्स की गुलाम क्यों अवामी सियासत के जमाने क्या हुए सियासत बराए अवाम या बराए दौलत हमारी जिंदगी से जुड़े सवालों के जवाब देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम में देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम जुमे से इतवार शाम 7:03 पे
सिर्फ 24 न्यूज HD पर। आवाजों के शोर में मकासद गुम हो जाते हैं। तकरार की तलखी में बात बनती नहीं, बिगड़ती है। लेकिन हम तलखी से नहीं, मुकालमे से बात बढ़ाएंगे। हम हर अहम खबर की तह तक पहुंचेंगे, लेकिन सबूत की रोशनी। हम हर बात करेंगे, लेकिन हकायक के साथ और दलाइल के साथ। नसीम ज़हरा @8 में देखिए प्रोग्राम नसीम ज़हरा @8 जुमे से इतवार रात 8:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। लिखते रहे जुनू की हिकायात खूं चुका। कलम और स्क्रीन तक का तवील तजुर्बा एक भरपूर सहाफती तारीख के साथ प्रोग्राम मुजाहिद लाइव। देखिए प्रोग्राम मुजाहिद लाइव पीर से जुमेरात शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। पैनामा लीक्स में अभी तक $55 बिलियन पाकिस्तानियों का आइडेंटिफाई हुआ है। हमारे मुल्क की औरतें जो हैं वो टॉर्च लाइटों में अपने बच्चे जनने पे मजबूर हो गई। क्या अभी ये गारंटी है कि आगे ऐसा वहीं पे नहीं होगा या कहीं और पे नहीं होगा? सच्ची बात है कि मेरे पास बात की किसी बात का जवाब नहीं। जहांगीर तरीन की सियासत खतरे में पड़ गई थी जब उनको ये बताया गया कि उन्होंने कर्जे माफ करवाएंगे। हमारे यहाँ का अदालती निज़ाम अगर सौलत मिर्जा को फांसी देता है, उस आदमी को क्यों छोड़ देता है जो सौलत मिर्जा बनाने वाला? क्या कोई भी करप्ट सियासतदान जो है उसकी चोरी जो है उसको पकड़ने से जमहूरियत खतरे में पड़ती है, इंसाफ खतरे में पड़ता है। जो ताकतवर लोग हैं उनके लिए ना कानून है ना इंसाफ है। अब ये जवाई पुलिस यानी दमाद पुलिस में कन्वर्ट हो चुकी है। जितना लुच्चा उतना ऊंचा, इस मुल्क की तो ये स्टोरी है। जैसी कर मुजाहिद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहता है। पतावी साहब और काजी साहब की तो गुफ्तगू हो रही थी, लेकिन सॉरी हमारा कनेक्शन कुछ प्रॉब्लम हो गई थी टेक्निकल की तरफ। मैं शहरबानो की तरफ नहीं आ सका। मैं बराया साहब शहरबानो आपसे ही पूछता हूँ, क्या वैसे आप समझती हैं कि पाकिस्तान में आपने बड़ी कवर किया है करप्शन कोई एक ऐसा इशू है जिसकी बुनियाद पर इंतखाबात होते हैं? यहाँ तो लोग कहते हैं जी इलेक्ट्रोल पर होता है, फिर माशाल्लाह पैसों पर होता है, और अगर तीनों तरफ बल्कि अब तो इसमें हमारे इमरान खान भी कुछ कम नहीं है। वो तो दरमियाना तबके को लेकर आए थे, बड़ा उनसे उम्मीदें वाबस्ता थी। जी शहरबानो। एक तो आपने दो इतने हेवी वेट्स बुलाए हुए हैं, आपको मेरे ख्याल में it's useless actually on the subject. जी आप ये पूछ रहे हैं कि क्या करप्शन इशू है कि नहीं है? करप्शन और जो इंतखाबात में क्या इस बुनियाद पर कोई होता है, या ये जो आजकल सबसे बड़ा इशू बना हुआ है पनामा हुआ या और हुए? जी शहर। देखिए बात दरअसल ये है कि मैं तो किसी पॉलिटिकल पार्टी को बिलोंग नहीं करती, ठीक है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारे यहाँ पर इमरान खान साहब ने जो ये बात करप्शन की है, ये है तो बुनियादी तौर पर प्रिंसिपली ये बिल्कुल उन्होंने ठीक इशू रेज की है, ठीक है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली बात ये है कि करप्शन उनकी भी पार्टी में है। और करप्शन सिर्फ फाइनेंशियल नहीं होती, करप्शन के कई फैसेट्स होते हैं। मॉरल करप्शन होती है, उसके बाद एडमिनिस्ट्रेटिव करप्शन होती है, ब्यूरोक्रेटिक करप्शन होती है। लेकिन चूंकि हम लोगों की एक डेवलपिंग कंट्री है और रादर अंडर डेवलप्ड कंट्री है, तो उसके अंदर जो मॉनेटरी करप्शन है वो बहुत ज़्यादा उसकी एक अहमियत होनी चाहिए, इलेक्शंस के अंदर होनी चाहिए। अच्छा, अगर आपने मैं कहूं कि आपके लिए मुझे छोड़े, आप एक काजी साहब से पहले सवाल कर लें, फिर पतावी साहब से सवाल कर लें। आप क्या समझती हैं? आप तो फॉलो कर रही हैं पंजाब में मुस्लिम लीग नून को, क्विक अगर आप चले आप ही सवाल कर लें ना काजी साहब से, फिर पतावी साहब से भी इस पूरी इनकी जो सियासत भी आपके। हाँ जी, कादरी साहब से। हाँ जी एक तो ये बात है कि देखें यहाँ पर हम 85 से बात शुरू हो जाती है, फिर एक कहते हैं कि नवाज शरीफ ने बुनियाद रखी, दूसरा कहते हैं कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने रखी, या सॉरी जरदारी साहब ने रखी।
اب بات یہ ہے کہ اگر ہم ایک چیز کو آبجیکٹیولی دیکھیں قادری صاحب، تو میرا آپ سے یہ سوال ہے، ٹھیک ہے، آپ بہت نامی گرامی پائے کے اور ویٹرن پولیٹیشین ہیں، اگر ہم آبجیکٹیولی صرف دیکھیں تو نواز شریف صاحب کا، پرائم منسٹر نواز شریف صاحب کا اگر نام نہیں بھی ہے تو ایک ٹرم ہوتی ہے انسینویٹ کرنا. پیناما لیکس کی جو پیناما لیکس جو ہیں، یا پھر جو کہ ڈیفینیٹلی ہم یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ وہ پی ٹی آئی نے سامنے لے کر آئی ہے یا پیپلز پارٹی سامنے لے کر آئی ہے، اتنے زیادہ لوگوں کے نام ہیں، تو نواز شریف صاحب کا اگر نام ہے بھی یا نہیں، تو اگر ان کا نام انسینیویٹ بھی کیا جا رہا ہے یا ان کی پارٹی کے کسی ممبر کا، اب تو ان کی بیٹی بھی پارٹی کا حصہ بن چکی ہیں، جو کہ میری سمجھ سے بالا تر ہے، اور فرینکلی میری سمجھ سے بالا تر یہ بھی ہے کہ وہ میڈیا سیل کو ہیڈ کرتی ہیں، ٹویٹ کرتی ہیں، اور پھر ایسے جرنلسٹ کے ساتھ ٹویٹ کرتی ہیں جو کہ ان کو لاجواب کر دیتے ہیں، which is internationally and globally, honestly, quite embarrassing. جی قاضی صاحب، جی اب تو کوئی نہیں کہ پتاوی صاحب کا سوال کرنے گیا معاملہ پیچھے. جی قاضی صاحب، کہ سیاست جو ہے وہ خالصتاً اس عمل پہ ڈیپینڈ کرتی ہے کہ ووٹر کیا چاہتا ہے. اگر تو ووٹر ووٹ دے کر محترمہ مریم نواز صاحب کو جی میں آ رہا ہوں ادھر، آپ نے ان پہ تنقید کی ہے، میں ادھر سے شروع کر رہا ہوں. انہوں نے یہ، اگر ان کو لوگ ووٹ دیں گے تو ان کا حق ہے کہ وہ پارلیمنٹ بھی آئیں اور پالیٹکس بھی کریں. جہاں تک کرپشن کی بات ہے تو میں واضح طور پہ عرض کر دوں کہ پچھلے 30 برس سے میاں محمد نواز شریف کرپشن کے بارے میں اس کو کنٹرڈکٹ کرتے آ رہے ہیں اور لوگ الزامات لگا رہے ہیں. کوئی بھی ایسا کیس آج تک 30 برس میں، ابھی ہم نے پنجاب میں پچھلے 8 برس میں 28 پبلک سوشل ویلفیئر کے پروجیکٹس کیے ہیں پنجاب میں. آپ بتا دیجئے کہ کہاں کرپشن ہوئی ہے. جہاں پہ لوگوں نے بات کی ہے ہم نے ڈاکومنٹس سامنے رکھ دیے. میٹرو پہ الزام لگا، ہم نے ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کو تمام ڈاکومنٹس بھیج دیے اور انہوں نے کہا کہ 32 ارب روپے میں یہ بنی ہے، اور انہوں نے اس کو واؤچ کیا اور پھر ہائی کورٹ نے اس کو واؤچ کیا. سو اگر آپ اس طرح کی بات پر ایک پرسیپشن کریٹ سمجھتی ہو رہی ہے تو میں تو ناٹ ایگری، کیونکہ اگر یہ پرسیپشن ہوتی، نہیں میں عرض کر دوں نا، اگر یہ پرسیپشن ہوتی تو لوگ ہمیں 2013 میں ووٹ ڈبل نہ دیتے نا. بھی لوگوں نے ہمیں ووٹ دیا اور انشاءاللہ 2018 میں یہ پرسیپشن مزید کلیئر ہو جائے گی. آخری سوال ہے پلیز. جی ایک آخری سوال ہے پلیز. جی پلیز آپ پلیز کمپلیٹ کیجئے اپنی آخری سوال ہی. پتاوی صاحب یہ دیکھو، اصل تو ووٹ ہے نا، یہ تو ماننا پڑے گا. قادری صاحب نے ہمیں لاجواب کر دیا کہ لوگ ان کو ووٹ اسی لیے دیتے ہیں کہ یہ کرپشن. نہیں یہ والی بات، یہ دیکھیں اصغر خان کیس ان کا فیصلہ ہے، ان پہ یہ عمل کروا دے. یہ اسد درانی نے جو ایفیڈیوٹ دیا تھا آئی ایس آئی چیف نے اسلم بیگ نے جو کورٹ کے سامنے سپریم کورٹ اصغر خان کیس پہ یہ عمل درآمد کروا دیں، باتیں نہ کریں تو دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا. یہ کس طرح کی باتیں کر رہے ہیں کہ ان کے تو لوگ سزا یافتہ لوگ ہیں. آخری سوال ایک شہر بانو کر لیں. جی آخری سوال کر لیں. جی شہر چلیں آخری. جی دیکھیں، آپ دونوں حضرات بالکل ٹھیک فرما رہے ہیں. آپ لوگوں کا بہت تجربہ ہے سیاست کے اندر، اور میں تو صرف ایک تجزیہ نگار ہوں اور وہ میری اپنی اوپینین ہے، غلط بھی ہو سکتی ہے. لیکن مریم نواز شریف، جی کیا آخری سوال ہے آپ کا؟ کیا جی آخری سوال آپ کہہ رہی ہیں؟ میرا آخری سوال یہ ہے، جی ہاں آخری سوال یہ کہ دیکھیں جتنا میرا تجربہ ہے اور جتنا میں لوگوں کو جانتی ہوں یا جتنا میں نے پڑھا ہے، تو اگر ووٹرز کے اوپر اگر ہم جائیں تو آپ یقین کیجئے شہباز شریف صاحب نے پنجاب میں اتنا زیادہ کام کیا ہوا ہے کہ آپ کو پتا ہے کہ لوگوں کی یہ خواہش ہے کہ وہ اگلے پرائم منسٹر بنے. اب ہم نے نیا جھگڑا چھیڑ دیا شہر بانو بھائیوں میں. اب آپ نے لڑائی کروا دی ہے، یہ کیا کرا پتا نہیں. یہ نہیں کہہ رہے میں نے اس میں لڑائی کی کیا بات ہے، یعنی ایشو نہیں ہے اس میں لڑائی کی کیا بات ہے. جی رحیم نہیں، یہ تو دیکھیں خالصتاً میرے لیول کی بات نہیں ہے، یہ تو پارٹی کا فیصلہ ہے. میاں محمد نواز شریف قائد تھے، ہیں اور رہیں گے. لیکن آپ یہ کہتے ہیں کہ جناب لوگ فیصلہ کریں گے، یہی کہتے ہیں نا آپ. یہ بات
लोग अगर पठान साहब लोग नवाज शरीफ साहब को वोट देते हैं तो अवामा भी यही है ना। लोगों के अलावा वो आपके मैंने अगर इस मुल्क में आरओ इलेक्शन नहीं हुआ, अगर जेन्युइन इलेक्शन हुआ तो इंशाल्लाह ताला पंजाब में सिंध में नहीं काम करते, क्योंकि इनकी करप्शन, इनके करतूत, इनकी चीजें ये सिर्फ अपनी फैमिली में बांटते। आबिद शेर अली की क्या क्वालिटी है? सिर्फ नवाज शरीफ का भांजा है और सबसे बड़ा वो बदतमीज है। इनकी ये क्वालिटी है। ये इस तरह की सियासत होती है कि आपसे बड़ा बदतमीज कोई है ही नहीं भाई। वो कहते हैं ये चीजें आज मैं उनकी स्टेटमेंट सुन रहा था, कादरी साहब, शर्म आनी चाहिए आपको ये गुफ्तगू करते हुए। करप्ट आदमी का बेटा जिसका आपने क्या गुफ्तगू किया ईवान में? कैसा होगा? गालियां दी आपको ईवान को नेब की सजा। तो हाकिम जरदारी अगर हाकिम जरदारी अगर सिंध में टिकट ब्लैक किया करते थे आसिफ जरदारी साहब, तो बिलावल भी इस तरह का क्या होगी? जो बंदा एक पुलिस के अगर बंबीनो सिनेमा में अगर बंबीनो सिनेमा में आसिफ जरदारी साहब टिकट ब्लैक करते थे, लेकिन कादरी साहब भी इसी तरह की होगी चीजें जो है। कादरी देखिए, अब मैंने जो कहा था सब के 85 नहीं आखिरी बात मुझे कहा जा रहा है कैमरे में, लेकिन ये कि जनाब इलेक्शन में देंगे ना, असल फैसला तो इलेक्शन से होगा ना 2018 लास्ट मिनट। इनके जो बिजनेस ये इनकम टैक्स में शो करते हैं, अगर वहां पे नुकसान हो जाता है बंबीनो सिनेमा में टिकट ब्लैक करते थे तो क्या बिलावल भी वही काम करेगा? कहा जा रहा है कि किसी के बाप के क्राइम की सजा अगर किसी बिजनेस में नुकसान हो और वो राइवंड माल खड़ा कर दे और उसमें पता नहीं मुझे कहा जा रहा है कि जनाब वाले जो टैक्स वहां पे माल खड़ा कर मुझे जरूर एक गुफ्तगू करनी है, क्योंकि एक सॉरी टू से कि यहाँ खत्म करना पड़ा है कि बहरहाल ईरान के जो एक वज़ीर दिफा ने स्टेटमेंट दिया है वो भी बड़ा जो है उसने एक बड़ी हलचल सी मचा दी है। इसलिए इस गुफ्तगू को मैं यहीं ख़त्म करता हूँ। ब्रेक के बाद आऊँगा तो 1-2 मिनट ज़रा गुफ्तगू में ईरान ने जो धमकी दी है सऊदी अरब और पाकिस्तान को, उस पर बात करूँगा। फोन के सुपर मिनट्स अच्छे हैं, तजुर्बा भी, सोच विचार भी, जहां लाजिम हो वहां तकरार भी। अहम कौमी मसाइल पर होती है बहस डीएनए में। पेश होती हैं बड़ी खबरें और उनके अंदर की खबर। होती है गहरी सोच विचार, होता है फिर गहरा तज्जिया। यूं बनता है एक प्रोग्राम डिबेट न्यूज एनालिसिस डीएनए। हम अवाम हैं या रियाया? हमारे हुकूक की पामाली आखिर कब तक? अरबपति हुक्मरान और फाका का शवाब, क्या गुर्बत नाकाबिले हल मसला है? सियासत बैंक अकाउंट्स की गुलाम क्यों? अवामी सियासत के ज़माने क्या हुए? सियासत बराए अवाम या बराए दौलत? हमारी ज़िंदगी से जुड़े सवालों के जवाब देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम में। देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम जुमे से इतवार शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। आवाजों के शोर में मकासद गुम हो जाते हैं। तकरार की तलखी में बात बनती नहीं, बिगड़ती है। लेकिन हम तलखी से नहीं, मुकालमे से बात बढ़ाएंगे। हम हर अहम खबर की तह तक पहुंचेंगे, लेकिन सबूत की रोशनी। हम हर बात करेंगे, लेकिन हकायक के साथ और दलाइल के साथ। नसीम ज़हरा @8 में देखिए प्रोग्राम नसीम ज़हरा @8 जुमे से इतवार रात 8:03 पे सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। लिखते रहे जुनून की हिकायात खूं चुका।
قلم اور اسکرین تک کا طویل تجربہ کیا۔ ایک بھرپور صحافتی تاریخ کے ساتھ پروگرام مجاہد لائیو۔ دیکھیے پروگرام مجاہد لائیو پیر سے جمعرات شام 7:03 پہ صرف 24 نیوز HD پر۔ پیناما لیکس میں ابھی تک $55 بلین پاکستانیوں کا آئیڈینٹیفائی ہوا ہے۔ ہمارے ملک کی عورتیں جو ہیں وہ ٹارچ لائٹوں میں اپنے بچے جننے پہ مجبور ہو گئی۔ کیا ابھی یہ گارنٹی ہے کہ آگے ایسا وہیں پہ نہیں ہوگا یا کہیں اور پہ نہیں ہوگا؟ سچی بات ہے کہ میرے پاس باپ کی کسی بات کا جواب نہیں۔ جہانگیر ترین کی سیاست خطرے میں پڑ گئی تھی جب ان کو یہ بتایا گیا کہ انہوں نے قرضے معاف کروائیں گے۔ ہمارے یہاں کا عدالتی نظام اگر سہولت مرزا کو پھانسی دیتا ہے اس آدمی کو کیوں چھوڑ دیتا ہے جو سہولت مرزا بنانے والا؟ کہ کوئی بھی کرپٹ سیاستدان جو ہے اس کی چوری جو ہے اس کو پکڑنے سے جمہوریت خطرے میں پڑتی ہے، انصاف خطرے میں پڑتا ہے۔ جو طاقتور لوگ ہیں ان کے لیے نہ قانون ہے نہ انصاف ہے۔ اب یہ جوائی پولیس یعنی دماد پولیس میں کنورٹ ہو چکی ہے۔ جتنا لچا اتنا اچھا، اس ملک کی تو یہ اسٹوری ہے۔ جیسی کرنی ویسی بھرنی۔ دیکھیے پروگرام کھرا سچ پیر سے جمعرات کی رات 10:03 پر صرف 24 نیوز HD پر۔ انشاءاللہ ہم قوم کی تقدیر بدل دیں گے، انشاءاللہ لوڈ شیڈنگ ختم کر دیں گے، امپلائمنٹ لے کر آئیں گے، انفراسٹرکچر بلڈ کریں گے۔ تو میں ان باتوں پہ یقین نہ کروں کیونکہ وہ اسمبلی میں بات کر رہے ہیں اور یہ سب سیاسی بیان ہے، ان کی کوئی اہمیت نہیں ہے۔ کیا کہیں گے آپ؟ ابھی آپ ایک پروگرام کر رہے ہیں، دوسرا اسی طرح کریں گے تو آپ کے تھوڑا سا نا اس میں لفظوں میں فرق پڑ جائے گا۔ آپ نے بھی تاریخ پڑھی ہے اور تاریخ بشریت میں اب تک یہی ہوتا آیا ہے کہ ماں باپ نے اپنی اولاد کو بچانے کے لیے بڑی قربانیاں۔ ایک دور ایسا بھی آئے گا کہ ایک شخص اپنی وزارت عظمیٰ بچانے کے لیے پوری دنیا میں اپنے بچوں کو چور، ڈاکو اور لٹیرا کہلوائے گا۔ کلبھوشن یادیو آپ نے انڈیا کا منکی پکڑا ہوا ہے تو اس کو دنیا کے آگے پریزنٹ کیوں نہیں کرتے؟ UN میں 14 سال بعد پاکستان کے مجاہد علی ایک بار آپ کو پھر خوش آمدید کہتا ہے، لیکن ایک اور بڑا بحران کھڑا ہوا ہے کہ آج تک میرے خیال میں ایک طالب علم کی حیثیت سے سیاست و صحافت کے میں نے نہیں دیکھا کہ ایران نے اتنی براہ راست جو ہے وہ دھمکی دی ہو پاکستان اور سعودی عرب کو کہ جو سرخیوں سے شائع ہوئی ہے، اور ہمارے اخباروں نے لیڈنگ بیان دیا ہے کہ جو ان کے وزیر دفاع نے دیا ہے، اور پھر اس پر ہمارے یعنی وزارت خارجہ نے ایرانی سفیر اس کو بھی طلب کیا، بہرحال افغان سفیر سے بھی ملاقات کی، اور یعنی یہ کہنا ایران کا کہ ہم مکہ مدینہ چھوڑ کر ہر جگہ پر سعودی عرب پر حملہ کر سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ ہی پاکستان کے اندر دہشت گردوں کا بھی پیچھا کر سکتے ہیں، اس کو بیان کو کوئی معمولی نہیں لیا جائے۔ لگتا ایسا ہے کہ شاید جنرل راحیل شریف سابق آرمی چیف کے اسلامی کمانڈ سنبھالنے کو ایران اپنے خلاف سمجھتا ہے، کہ شاید اس کا خیال ہے کہ یہ محاذ اس کے خلاف بن رہا ہے۔ عالمی یہ موضوع ایک ایسا ہے جس پر تفصیلی گفتگو ہونی چاہیے، لیکن آپ کو علم ہے پاکستان میں پاناما لیکس اور نیو لیکس اور پھر JIT کے ہنگام ہم اس ایشو ایشو کو پر تفصیل سے گفتگو نہیں کر سکے، شاید کل اس پر گفتگو کریں کہ ایران نے اتنی بڑی دھمکی دینے کے بعد پاکستان نے اپنے اپنے جو ہاٹ لائن ہوتی ہے ان کے درمیان جو بحال ہو چکی ہے، اس کے ذریعے کیا رابطہ قائم کیا ہے ایران کی اعلیٰ قیادت سے، اور کیا وہ ان کی ناراضگی دور کرے گی، کیونکہ بہرحال پاکستان کے حوالے سے تو دونوں ملک یعنی ایران اور سعودی عرب اہم ہیں۔ مجاہد بلدی کو کل آپ کے سامنے پھر اسی وقت حاضر ہوں گے۔ تجربہ